बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना शमीम के बयान हल्फी का मामला दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने इस अहम मामले की समाअत की और इसमें राना शमीम जब पेश हुए उन्होंने ऐसा बयान दिया कि उन्होंने जंग ग्रुप को मुश्किल में डाल दिया है, जंग ग्रुप के साथ वो हाथ कर गए और इस का जो इम्पैक्ट है वो क्या हो सकता है, क्योंकि उन्होंने ये इंकशाफ किया कि उनका जो बयान हल्फी है वो तो सील बंद लिफाफे में है, वो इस वक्त लंदन के लॉकर में है। तो जंग ग्रुप ने ये कैसे शाया कर दिया, क्या शाया कर दिया? तो राना शमीम का जो बयान हल्फी है ये अब ना निगला जा रहा है ना उगला जा रहा है और सूरत हाल एक ऐसे दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गई है कि अगर राना शमीम इस मामले में इस बात की तस्दीक करते हैं कि जंग ग्रुप ने ये जो बयान हल्फी छापा है ये दुरुस्त छापा है, तो उन्हें तौहीन अदालत की कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। और अगर वो कहते हैं कि मेरा तो ये बयान हल्फी ही नहीं था, तो उस सूरत में जंग ग्रुप बड़ी मुश्किल से दो चार हो गया है। आज मीर शकील रहमान साहब भी अदालत में पेश हुए, आज अंसार अब्बासी साहब पेश हुए, जो दी न्यूज़ के एडिटर हैं आमिर गौरी साहब वो भी पेश हुए अदालत में। राना शमीम साहब जब रोस्ट्रम पर आए तो उनसे जनाब अतर मिनुल्लाह साहब ने पूछा, इस्तफसार किया कि क्या आपने तहरीरी जवाब दे दिया है? तो उन्होंने कहा कि मेरे वकील लतीफ़ आफरीदी आकर बताएंगे कि अभी तक जवाब क्यों नहीं दे सके। उन्होंने कहा कि उनकी फ़ैमिली में ट्रेजेडीज़ हो गई, तो इस वजह से ये वो वजूहात हैं। तो उन्होंने कहा कि बयान जो उनका जो तहरीरी जवाब है वो देने के लिए वक्त चाहिए। तो जिस पर अदालत ने कहा कि आपको 5 रोज़ का वक्त दे रहे हैं, आप अपना तहरीरी जवाब दे दें और अपने बयान हल्फी में जो आपने 3 साल बाद आपको ये याद आया और आपने अदालत की साख पर सवालात उठाए, तो इस मामले पर आप अपना जवाब दें। इन्हें जो शोकाज नोटिस जारी किया गया है। तो राना शमीम साहब ने बड़ा दिलचस्प जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मैंने अभी बयान हल्फी देखना है, यानी वो ये कह रहे थे कि मैंने अपना बयान हल्फी जो अखबार में शाया हुआ है वो भी देखना है। जिस पर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि बयान हल्फी तो आपका है। तो राना शमीम साहब ने कहा कि जो बयान हल्फी अदालत में पेश हुआ वो देखना है। इस पर कमरा अदालत में मौजूद लोग एक दूसरे की जानिब देखने लगे कि राना शमीम साहब क्या कह रहे हैं, कि क्या इसका मतलब है कि जो अखबार में शाया होने वाला बयान हल्फी है उससे कोई लाताल्लुकी कर रहे हैं, लाताल्लुकी का इजहार कर रहे हैं। लेकिन आगे जाकर सूरत हाल मज़ीद वाज़े होती गई। तो इसमें राना शमीम साहब ने कहा कि जब जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने ये कहा कि बयान हल्फी आपने दिया, अखबार ने तो आपका बयान हल्फी पब्लिक तक पहुँचाया है, तो जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने यह भी कहा कि ख़बर के मुताबिक उन्होंने आपसे इसकी तस्दीक भी की। तो जिस पर राना शमीम साहब ने कहा कि मुझसे तस्दीक खबर शाया होने के बाद की गई। तो जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने कहा कि ये बयान हल्फी आपका है, अखबार का इशू सेपरेट है। आपने बयान हल्फी अखबार के लिए तो नहीं दिया होगा ना, किसी और मकसद के लिए दिया गया होगा। आपने किसी मकसद के लिए लंदन से इसे नोटराइज करवाया। तो इस पे फिर जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने मज़ीद कहा कि जवाब में आप ये बताएं कि क्या ये बयान हल्फी है भी या नहीं जो अखबार में शाया हुआ है। अगर है तो 3 साल बाद ही आपको क्यों याद आया? ये बहुत सीरियस इशू है। आपने तमाम जजेस की साख पर सवालात उठाए हैं, आपने लोगों का अदालत से एतमाद उठाने, एतमाद ख़राब करने की कोशिश की। ये तौहीन के ज़ुमरे में आता है। तो राना शमीम साहब ने कहा कि 5 दिसंबर को उनकी भाभी और 12 दिसंबर को उनके भाई का चहलम है, इसके बाद इस मामले को सुन लें, उन्हें जवाब देने के लिए वक्त दिया जाए। अटॉर्नी जनरल रोस्ट्रम पर थे। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद साहब से पूछा गया, तो खालिद जावेद साहब ने कहा कि अखबार का मामला अलग है, उसे अलग रख कर राना शमीम के ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है उसको आगे लेकर चलना चाहिए। तो राना शमीम साहब ने कहा कि पहले मैं देख तो लूँ कि इसमें है क्या, मुझे तो कुछ पता ही नहीं है, मैं तो गाँव में था, इसके लिए वक्त चाहिए होगा। उन्होंने कहा कि मेरा बयान हल्फी तो सील्ड था और मैंने पोते को दिया कि लंदन में वो लॉकर में रख दे, तो ये सील शुदा बयान हल्फी जंग ग्रुप के हाथ कैसे लग गया? तो ये वो दिलचस्प मोड़ था, ये वो मरहला था
جس میں صورتحال جو ہے وہ یکسر تبدیل ہو گئی اور ذمہ داری انہوں نے اپنے سے اتار کر جنگ گروپ کے کندھوں پر ڈال دی. یعنی اب یہ صورتحال ہو گئی ہے کہ رانا شمیم صاحب اگر اس کو یہ کہیں گے جی ٹھیک ہے جنگ گروپ نے جو یہ چھاپا ہے بیان حلفی یہ میرا ہی ہے، تو ظاہر ہے انہیں پھر توہین عدالت کی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا. اٹارنی جنرل خالد جاوید صاحب نے یہ کہا عجیب صورتحال ہے، بیان حلفی 10 سال پرانا نہیں ہے بلکہ چند روز پہلے کا ہے. اس کے ذریعے عدلیہ کے خلاف ایک فوکسڈ مہم چلائی گئی، ٹارگٹ کیا گیا عدلیہ کو، مگر رانا شمیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ اس میں لکھا گیا کیا ہے. تو چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا یہ تو کہہ رہے ہیں کہ بیان حلفی کسی کے ہاتھ ہی نہیں آ سکتا، اگر یہ سیلڈ ہے تو اخبار پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے. آپ کے بیان نے اخبار کے لیے معاملہ پیچیدہ بنا دیا ہے. اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ انہیں 3 سال پرانی بات یاد ہے کہ کس جج نے کیا کہا، مگر یہ یاد نہیں کہ بیان حلفی میں کیا کہا انہوں نے. تو پھر فیصل صدیقی عدالتی معاون انہوں نے کہا کہ جو ایفیڈیوٹ ہے، یعنی جو اس سے پہلے جو اٹارنی جنرل بات کر رہے تھے کہ اخبار کے معاملے کو الگ کر دیا جائے اور ان کے معاملے کو الگ کر دیا جائے، لیکن فیصل صدیقی صاحب نے ایک بڑا اہم نقطہ اٹھایا کہ ایفیڈیوٹ ذاتی حیثیت پہ دینا تو توہین نہیں ہے، وہ تو کوئی دے سکتا ہے، لیکن اسے پبلک کرنا، اسے شائع کر دینا، اسے پبلش کر دینا اور اسے لوگوں تک پہنچانا یہ توہین کے زمرے میں آ سکتا ہے. تو ایسے میں اخبار کے خلاف جو اخبار اور رانا شمیم کے خلاف پروسیڈنگ جو ہے یہ اکٹھی چلائی جائے. تو اس پر پھر جناب جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ میں توہین عدالت کی کارروائی پر یقین نہیں رکھتا، ججوں کو اس سے بالاتر ہونا چاہیے، مگر رانا صاحب کے بیان نے عدلیہ کی ساکھ کو نشانہ بنایا ہے، اس پر سوالات اٹھائے ہیں. تو رانا شمیم صاحب چاہ رہے تھے کہ 12 دسمبر تک کا وقت اس کے بعد کا دیا جائے، تو عدالت نے کہا کہ اس پہ وقت نہیں دیا جا سکتا، 7 دسمبر تک کی ڈیڈ لائن ہے، اس پہ جواب دیں، کیونکہ عدلیہ پر لوگوں کا جو اعتماد ہے اس سے ضروری کوئی چیز نہیں ہے. تو عدالت یعنی اس معاملے کو بہت سیریسلی لے رہی ہے اور عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ یہ عدالت کے احتساب کا معاملہ ہے. عدالت تنقید برداشت عدالت کو کرنی چاہیے، لیکن اس انداز میں جو عدالت کی ساکھ پر سوالات اٹھائے گئے ہیں اس معاملے پہ رانا شمیم کو 7 دسمبر تک جواب دینا ہوگا. اب وہ بیان حلفی کا معاملہ جو ایسے لگ رہا تھا جی کہ جس دن یہ بیان حلفی آیا تھا کہ وہ طوفان آ گیا ہے جی، یہ بیان حلفی میں تو ایسے انکشافات آ گئے ہیں، تو وہ رانا شمیم صاحب اب پیچھے ہٹتے نظر آ رہے ہیں. اگرچہ یہ ان کی اسٹریٹجی بھی ہو سکتی ہے ٹائم بائی کرنے کے لیے، لیکن جتنا مرضی ٹائم بائی کر لیں، وہ اگر یہ کہتے ہیں کہ جو اخبار میں چھپا میں اس پہ قائم ہوں، تو پھر اس بات کا امکان ہے کہ اخبار کا معاملہ جس طرح کہ آج اٹارنی جنرل صاحب نے بھی تجویز دی، پھر وہ اخبار کے معاملے میں نرمی پیدا ہونے کے امکانات ہو سکتے ہیں کہ اخبار نے تو وہ چھاپا جو رانا شمیم صاحب نے بیان حلفی میں دیا، لیکن آج رانا صاحب کہہ رہے ہیں وہ تو سیل بند لفافے میں لاکر میں ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کیا وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اخبار نے کوئی غلط چیز ان سے منسوب کر کے چھاپ دی؟ کیا وہ اس پہ یو ٹرن لینے جا رہے ہیں؟ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کل کو وہ کہہ دیں جی کہ میرا بیان حلفی تو کچھ اور تھا. تو یہ بہت اہم مرحلہ جو ہے یہ آ گیا ہے اور یہ اب نہ نگلا جا رہا ہے نہ اگلا جا رہا ہے، لیکن کسی نہ کسی پر تو ظاہر ہے اس کی ذمہ داری آنی ہے. اس معاملے پہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. دل وڈائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.